वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे जो इस वक्त एक कशीदा सियासी सूरत हाल है मुल्क भर में। एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब पे जो बढ़ते हुए केसेस हैं उनकी अदालतों में एक के बाद दूसरी पेशी, जहां जो सूरत हाल बनती है या बन सकती है वो हमने वीकेंड पे भी देखा इस्लामाबाद में, जब उनको जुडिशल कॉम्प्लेक्स में पेश होना था। एक तरफ पुलिस, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान। जो ज़मान पाक में एक हमने माहौल देखा वही कुछ लगा कि कोर्ट अपीयरेंस में भी हो रहा है। उसके बाद ऑब्वियसली आज सुबह से भी एक के बाद दूसरा बयान किसी न किसी सियासी लीडर की तरफ से सामने आ रहा है। हर बयान से यही लग रहा है कि दोनों तरफ जो है सख्त लकीरें, जिसको हम कहते हैं, या लाल लकीरें खींच दी गई हैं। कोई गुफ्तगू का या लचक पैदा करने का माहौल नहीं है। हर कोई जो है वो अपनी एक मोर्चा संभाल के खड़ा हुआ है। पीडीएम की भी जो इत्तेहादी जमातें हैं उनका इस वक्त एक इजलास जारी है। कई घंटे से अभी तक कोई इत्तला नहीं आई कि क्या इसमें फ़ैसला किया गया या क्या डिस्कस हो रहा है। कयास राई तो यही हो रही है कि इंतखाबात के हवाले से बात है। पंजाब की ऑब्वियसली तारीख हमारे सामने है, खैबर पख्तूनख्वा की अभी तक नहीं आई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो सुप्रीम कोर्ट चली गई है खैबर पख्तूनख्वा में, जो अभी तक तारीख नहीं दी गई इलेक्शंस की। इसके अलावा आज बहुत अहम जो डेवलपमेंट हुई वो ये हुई कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अपने ट्विटर अकाउंट से ये पैगाम जारी किया कि पाकिस्तानी फ़ौज और उसकी क़यादत के ख़िलाफ़ जो बैरून मुल्क मुहिम चलाई जा रही है वो उसकी शदीद मज़म्मत करते हैं। उन्होंने कहा कि बैरून मुल्क मोहिबे वतन पाकिस्तानी जो है फ़ौरन फंडेड मुहिम के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करें। उन्होंने कहा, फिर उन्होंने इमरान खान साहब पे भी तनकीद की कि वो भी सरबराह हैं इदारों की, उनको अपनी गंदी सियासत में घसीट कर आइन शिकनी कर रहे हैं। और उन्होंने कहा कि वज़ीर दाखिला ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ इक़दाम उठाएंगे। इमरान खान साहब का भी थोड़े अरसे के बाद इसके ख़िताब हुआ। उन्होंने कहा कि फ़ौज भी मेरी है, मुल्क भी मेरा है, मैं कहीं नहीं जा रहा। मगर साथ में उन्होंने एक दफ़े फिर तफसील से ज़िक्र किया कि जो वो गुज़िश्ता रोज़ जब जुडिशल कॉम्प्लेक्स में पेश होने की उन्होंने कोशिश की तो वहाँ क्या हुआ। उन्होंने एक दफ़े फिर कहा कि वहाँ गिरफ़्तार करने का नहीं, उनको कत्ल करने का प्लान था। और उन्होंने फिर चीफ जस्टिस को भी मुखातिब किया और कहा कि आप इस सारी सिचुएशन को देखें, सिक्योरिटी थ्रेट है। मैं आपसे अपील करता हूं कि मुझे वीडियो लिंक के ज़रिए पेश होने की इजाज़त दी जाए। उन्होंने बहुत तनकीद की हुकूमत के ऊपर भी और कहा कि हम जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप है और उसके वर्कर्स हैं उनके साथ ज़्यादती हो रही है, और वो ये जो ह्यूमन राइट्स का मामला है इसको भी हाईलाइट करेंगे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान वो भी आज एक तकरीब में उन्होंने ख़िताब किया और उन्होंने वहाँ ज़िक्र किया कि मुल्क में कानून की बालादस्ती होनी चाहिए। और उन्होंने कहा कि इख्तिलाफ जो है वो अच्छा नहीं है, लोग अगर आपस में बात करेंगे तो हम ये जो इख्तिलाफात हैं वो हल कर सकेंगे। ये सारी जो सिचुएशन है इसके बैकग्राउंड में ये कहना बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर लग रहा है कि एक दफ़े फिर हुकूमत की तरफ से कोशिश की जा रही है क्रैकडाउन की। गुज़िश्ता रात भी ये इत्तलात आई कि उनके बहुत से जो लोग हैं, वर्कर्स हैं, कारकुनान हैं, लीडरशिप है, उनको अरेस्ट करने की कोशिश की गई, उनके घरों पे छापे मारे गए। ख़ुद इमरान खान साहब ने भी इसका ज़िक्र किया। कारकुनान कुछ कहते हैं उठा लिए भी गए हैं। उनके जो एक लीडर है इमरान खान साहब के रिश्तेदार हसन न्याजी साहब, वो भी आज जब बेल लेकर कोर्ट से निकल रहे थे तो उनको वहाँ से बकौल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उठा लिया गया। उनका केस भी इस वक्त अदालत में सुना जा रहा है। अभी तक ये भी नहीं मालूम हुआ कि वो कहाँ है, किसकी कस्टडी में है। कुछ लोगों का ये ख्याल है कि ये सारे जो लोग उठाए जा रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनका जलसा है बुध को उन्होंने प्लान किया हुआ लाहौर में, ये उसकी कॉन्टेक्स्ट में है। पंजाब के जो निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी साहब हैं उन्होंने भी एक सख्त मौक़िफ़ जो है अपना दिया है।
انہوں نے کہا کہ اب پولیس کو فری ہینڈ دیا جائے گا ٹو ڈیل ود پاکستان تحریک انصاف. انہوں نے کہا کہ اگر پولیس کی طرف کسی نے ہاتھ اٹھایا تو وہ ہاتھ توڑ دیا جائے گا، کیونکہ رٹ جو ہے حکومت کی یا ریاست کی وہ قائم کرنا بہت ضروری ہے. یہ کیا اب ہم مزید کشیدگی کی طرف جا رہے ہیں؟ کیا کوئی اس وقت جو ایک گفتگو کی بات ہو رہی تھی کہ رویوں میں سب طرف سے لچک پیدا کی جائے؟ We'll talk about all of this, but after a short break. Stay with us. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں گے جو اوورآل اس وقت سیاسی صورتحال ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جو دعوے کیے جا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو بھی خطرہ ہے زندگی کے، ان کے پارٹی ورکرز اور رہنماؤں پر بھی جو ہے کریک ڈاؤن کی گفتگو ہو رہی ہے. اور ہمیں جوائن کیا ہے سینیٹر بیرسٹر علی ظفر صاحب نے، ماہر قانون ہے، سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف. ویلکم ٹو دا شو سر. سر آپ یہ بتائیے گا کہ یہ آج عمران خان صاحب نے بھی ایک خطاب کیا، انہوں نے کہا کہ ان کی جان کو اب بھی خطرہ ہے. چیف جسٹس صاحب سے انہوں نے ایک اپیل کی کہ ان کو ویڈیو لنک پہ اپیئر ہونے دیا جائے. آپ کے جو ایک ینگ لائر ہیں، آپ کی پارٹی کے ممبر ہیں، ان کو بھی آج گرفتار کر لیا گیا ہے، جبکہ جب ایک ایسے موقع پہ جب وہ پری اریسٹ بیل لے کے غالباً کورٹ سے نکل رہے تھے تو ان کو ایک اور کیس میں اریسٹ کر لیا جس کی تفصیلات بھی اب سامنے آ گئی ہیں. سر آپ لوگ واٹ از دا پارٹی تھنکنگ؟ یہ آپ کس طرح مینیج کریں گے سب کچھ، اور یہ کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ ہو رہا ہے؟ دیکھیں، ایک چیز تو بڑی واضح ہے کہ آئین اور قانون کی جو ایک ذمہ داری ہے حکومتوں کی اور اسپیشلی کیئر ٹیکر حکومت کی کہ وہ اس کے پابند ہوں اور اس کو فالو کریں، وہ تو بالکل اس کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں. اور کرمنل جسٹس سسٹم جو ہے ہمارا، اس کو غلط استعمال کر کے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. آپ دیکھیں کہ خان صاحب کے خلاف میرا خیال ہے اب کوئی 90 کیس فائل ہو چکے ہیں، جو ایک ریکارڈ ہے. اور جو ایم ان کیسوں کا فائل کرنے کا، وہ سارے پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز ہیں، اور اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ الیکشن کیمپین نہ ہو سکے اور ضمانتیں لینی پڑیں، پروٹیکٹیو بیلز لینی پڑیں، فرد جرم جس دن عائد ہوتا ہے اس دن پیش ہونا پڑے. تو یہ سارا ایک بڑی انیوژول سچویشن ہے جہاں صاف نظر آ رہا ہے کہ کرمنل جسٹس سسٹم، رول آف لا، اس کو اگنور کیا جا رہا ہے اور ایک طرح سے ہیرسمنٹ اور امپریزنمنٹ کی تھریٹس دی جا رہی ہیں ساری پولیٹیکل پارٹی کے ورکرز کو، لیڈرشپ کو، کہ وہ کل کو کسی قسم کا پولیٹیکل جو سیاسی ایک الیکشن ہونے والا ہے اس میں حصہ نہ لے سکیں. تو یہ اس ساری چیز کو دیکھتے ہوئے صرف ایک ہی رستہ نظر آ رہا ہے مجھے اس کو ٹیکل کرنے کا، اور وہ یہ ہے کہ عدالت جو ہے وہ ویڈیو لنک کی اجازت دے دیں. کیونکہ آپ دیکھیں کہ یہ جب بھی پیشی ہوتی ہے خان صاحب کی تو ایک لا اینڈ آرڈر سچویشن ہو جاتی ہے. ان کی اسیسینیشن اٹیمپٹ ایک ہو چکی ہے، اور خدشہ کل بھی یہ تھا اور پرسوں بھی یہ تھا اور مستقبل میں بھی یہی ہے کہ یہ جو پیشیاں ہوتی ہیں اس میں کسی نہ کسی جگہ کوئی نہ کوئی ایسا حادثہ ہو جائے گا خدا نخواستہ جو کہ بڑا نقصان قوم کو ہو سکتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ معاف کریے گا علی ظفر صاحب، آپ کی اگر آپ اجازت دیں یا بات آپ کی تھوڑی کاٹ سکوں. سر یہ آج عمران خان صاحب نے بھی اس کا ذکر کیا. تنقید یہ ہوتی ہے کہ آپ لوگ وہاں اتنے کارکنان لے کے اس لیے جاتے ہیں، یا پاکستان تحریک انصاف اس لیے جاتی ہے کیونکہ عمران خان صاحب نہیں چاہتے کہ انڈائٹمنٹ ہو، کیونکہ انڈائٹمنٹ ہوگی تو کیس شروع ہوگا. آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کورٹ کے اندر جو ہے کوئی عمران خان صاحب کو مارنا چاہتا ہے. سر اتنی وہاں بھاری پولیس کی پریزنس ہوگی، اگر کسی نے ایسا کرنا بھی ہے تو سر وہ ایسی پبلک جگہ پہ کیوں کریں گے؟ جی دیکھیں، ہمارے جو تاریخ ہے اس میں یہی پبلک گیدرنگ پہ ہی اسیسینیشنز ہوتی رہی ہیں. لیکن آپ ایک اور بات جو میں عارفہ بات کرنا چاہ رہا تھا کمپلیٹ، وہ میں تھوڑا سا کر لوں. اس میں خدشہ صرف میری نظر میں عمران خان صاحب کو نہیں ہے. صرف خدشہ یہ ہے کہ جب اس طرح کی اپیرنسز ہوتی ہیں تو نقصان عدالت کو بھی ہو سکتا ہے، جو وکیل ہیں اور جو پبلک ادھر آتی ہے از خود آتی ہے.
وہ ان کو بھی ہو سکتا ہے. تو یہ ساری چیز کو دیکھتے ہوئے واقع ہی ایک لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے. ایک عام کیس ہو تو اس میں آپ کی بات بالکل بجا ہے کہ عام کیس میں تو جہاں مسائل ہوتے ہیں اپنی جگہ، لیکن عام کیس میں اتنے بڑے مسائل نہیں ہوتے کہ اس طرح لا اینڈ آرڈر کی سچویشن اور ایک طرح سے ڈینجر ہو کہ کوئی بام بلاسٹ نہ ہو جائے خدا نخواستہ. تو اس قسم کی سچویشن کو اوائڈ کرنے کے لیے اگر آپ ویڈیو لنک کی ٹیکنالوجی کا استعمال کر لیں تو میرا خیال ہے کہ وہ درست ہوگا، کیونکہ آپ نے تو ایک طرح سے پیش کرنا ہے نا ان کیسوں میں. آپ کا یہ مقصد تو نہیں ہے کہ آپ کسی کو نقصان پہنچائیں. آپ کو اگر پیش کرانا ہے اور یہ ایک لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ ہو جاتی ہے ہر بار جب پیشی ہو، تو میرا خیال ہے ویڈیو کی جو استعمال ہے وہ ایک بڑا اہم ایک ٹیکنالوجی کا استعمال ہے جو کیا جا رہا ہے. علی ظفر صاحب بٹ بالکل صحیح. سر یہ بتائیے گا تو یہ اب اپیل کیا آپ لوگ عمران خان صاحب نے ڈائریکٹلی کر دی ہے اپنی تقریر میں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب سے، یا کوئی آپ لوگ اب اپروچ بھی کریں گے سپریم کورٹ کو، یا وہی بات کہ یہ تو فیصلہ ہر شاید عدالت کا ہوگا؟ جی دیکھیں، یہ جو اسٹریٹجی ہے وہ میرا خیال ہے خالی خط لکھنے سے تو نہیں. وہ تو ایک خط تو لکھا جاتا ہے آگاہی کے لیے، لیکن جو ایک فارمل پٹیشن ہوتی ہے وہ تو فائل کرنی پڑے گی، اور وہ فائل ہو گئی ہے بلکہ ایک کچھ عدالتوں میں، اور اس کی اب اسٹریٹجی بن گئی ہے. وہ فائل ضرور ہوگی. اس کے بغیر میرا خیال ہے یہ اسٹریٹجی جو ہے جو پی ڈی ایم والے استعمال کر رہے ہیں اسٹریٹجی کے کیس پہ کیس کیے جائیں. ہر ایک ہیئرنگ ہوتی ہے، اس کے بعد 2-3 نئے کیسز آ جاتے ہیں، اور پتہ نہیں کتنے کیسز انہوں نے چھپا کے رکھے ہیں جو بار بار نکالتے ہیں چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اور اس کو کرمنل کیسز بنا دیتے ہیں. تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے ایک پٹیشن تو فائل کرنی ضروری ہے، اور وہ آج ڈسکشن بھی ہوئی ہے اس پہ. وہ فائل بھی ہوگی، اس کی تیاری شروع ہو گئی ہے. اینڈ میرا خیال ہے کہ یہ عدالتیں پھر اس کو دیکھیں گی. سر آپ کی کل ہیئرنگ، عمران خان صاحب کی کل ہیئرنگ ہے غالباً، نیب میں ان کو پیش ہونا ہے. جی دیکھیں، ہیئرنگز تو بہت ساری ہیں. میرا خیال ہے جس طرح میں نے آپ کو بتایا 90 کیسز ہیں، ہر روز کوئی نہ کوئی ہیئرنگز ہیں. کل بھی ہیں، پرسوں بھی ہیں، اگلے دنوں بھی ہیں. اسی چیز کو دیکھتے ہوئے اگر ہر بار آپ دیکھیں نا، اسلام آباد جب پیشی ہوئی تھی تو کیا ہوا اسلام آباد میں. اب لوگ تو ساتھ آتے ہیں، اگر ان کو پتہ چل جائے، سب کو پتہ ہے کہ پیشی ہے، وہ پھر از خود نکلتے ہیں. ان کو پھر روکا جاتا ہے، اور روکنے میں پھر توڑ پھوڑ ہوتی ہے، ٹیئر گیسنگ ہوتی ہے، لوگ زخمی بھی ہوتے ہیں، نقصان پہنچتا ہے. پھر اس میں ریسٹ مزید کیے جاتے ہیں، مزید کیسز فائل کر دیے جاتے ہیں. بٹ کل کیا عمران خان صاحب نیب میں پیش ہوں گے سر؟ جی دیکھیں، نیب میں جو ان کو نوٹس آیا ہے توشہ خانہ کیس میں، میرا خیال، میری نظر میں نیب کے پاس کوئی ایسی قانون نہیں ہے جس کے تحت وہ توشہ خانہ کے کیسز کو انویسٹیگیٹ کر سکیں. وہ آلریڈی ایک کیس فائل بھی ہوا ہے، توشہ خانہ کا کیس جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کیا ہے، اور وہ فائل ہوا ہے سیشن کورٹ کے سامنے جس کی سماعت ہو رہی ہے. تو میرا نہیں خیال کہ نیب کے پاس کوئی جورسڈکشن ہے کہ وہ اس میں آگے کارروائی کر سکیں. پہلے ان کی جورسڈکشن کا فیصلہ ہوگا، اس کے بعد پیشی کی بات آئے گی یا کوئی مزید آگے ان کے سامنے پیش ہونے کی ضرورت پڑے گی. سو یہ میرا خیال ہے کہ وہ کیس تو ایک ٹیکنیکل گراؤنڈ پہ، جورسڈکشن کی گراؤنڈ پہ ختم ہو جانا چاہیے. یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک ہی الزام پہ آپ ہر انویسٹیگیٹنگ ایجنسی جو ہے وہ اپنی اپنی کارروائی شروع کر دے. اس سے نظر آتا ہے صاف کہ یہ ایک پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے. سر obviously آج پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا سے بھی سپریم کورٹ کو اپروچ کیا گیا ہے، کیونکہ سپریم کورٹ کے آرڈر کے باوجود خیبر پختونخوا کی تاریخ نہیں آئی. سر آپ obviously اس کیس میں شاید ڈائریکٹلی انوالو نہ ہو، بٹ آپ پاکستان تحریک انصاف کے ممبر ہیں، لیگل ایکسپرٹ. آپ کا کیا خیال ہے سر، واٹ نیکسٹ ان دیٹ پرٹیکولر کیس؟ کیونکہ تقریباً 60 دن جو آج پاکستان تحریک انصاف کے ممبرز نے کہا 60 days have passed without a date. جی عارفہ، وہ کیس میں نے ہی کیا تھا جو سپریم کورٹ میں بحث بھی میں نے ہی کی تھی، جس میں عدالت نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ پنجاب میں بھی اور کے پی کے میں بھی
60 دن کے اندر اندر فیصلہ الیکشن کرانا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا تھا کہ جو ڈیٹ ہے وہ اے پی کے گورنر صاحب نے اناؤنس کرنی ہے، اور اس کے ساتھ یہ بھی کلیئر کر دیا تھا اس کیس میں ریٹن آرڈر میں کہ آپ کسی قسم کا یہ ایکسکیوز نہیں بنا سکتے کہ آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن خراب ہے، یا آپ کوئی سیکیورٹی فراہم نہیں کر سکتے۔ یہ بڑا کلیئرلی عدالت نے کہا تھا کہ یہ اس قسم کی سہولیات جو ہیں، جو سہولیات چاہیے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو، وہ فراہم کرنی ہیں ہر ایگزیکٹو نے، گورنر صاحب نے بھی۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ تو بڑا کلیئر کیس کنٹیمپٹ کا بھی بنتا ہے اور آئین کی خلاف ورزی کا بھی بنتا ہے، اور جو اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف سپریم کورٹ کو پابند ہوگا کہ ایکشن لیا جائے۔ میری نظر میں جب ایک عجیب و غریب سچویشن ڈیولپ ہو جائے جہاں آئین کو بھی آپ نہ مانیں، عدالتوں کے فیصلے کو بھی نہ مانیں، تو پھر آپ کے پاس آپ یہی کہہ سکتے ہیں کہ یہ تو پھر بالکل ہی نافرمانی ہے، اور آپ کے اوپر میں مشکل سے کہتا ہوں لیکن مجھے شاید کہنا پڑ رہا ہے کہ آرٹیکل 6 بھی لاگو ہو سکتا ہے، جس میں یہ لکھا ہے کہ آپ کسی قسم کا نہیں کر سکتے بہت بہت عدالت۔ شکریہ بیرسٹر صاحب، آپ نے ہمارے لیے وقت۔ ناظرین یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے آئی ایم ایف پروگرام کی، اور جو نیوکلیئر ویپنز پاکستان کی یا نیوکلیئر پروگرام ہے اس کے حوالے سے قیاس آرائی ہو رہی ہے۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے آئی ایم ایف کے ساتھ پاکستان کے جو مذاکرات ہیں، طویل سے طویل تر یہ مذاکرات ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ کئی دفعے حکومت نے یہ دلاسا دیا کہ اگلے کچھ دنوں کے اندر جو پروگرام ہے وہ فائنلائز ہو جائے گا، مگر ابھی تک کوئی ایسی اطلاع نہیں آئی۔ مگر اس کے اندر ایک اور تنازع بھی کھڑا ہو گیا ہے، تاخیر تو اپنی ہی جگہ ہے، اور وہ ہے کہ جو گفتگو ہو رہی ہے کہ غالباً جو آئی ایم ایف پروگرام ہے اس کا کوئی تعلق بنا دیا گیا ہے یا بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے ہمارے نیوکلیئر پروگرام کے ساتھ۔ یہ تنازع شروع ہوا گزشتہ دنوں میں جب سینٹ کا ایک خصوصی اجلاس ہوا۔ اجلاس میں اسحاق ڈار صاحب جو وزیر خزانہ ہیں، ان کی ایک جو انہوں نے وہاں گفتگو کی، تقریر کی، اس کے اندر انہوں نے اظہار کیا اور کہا کہ جو قومی مفاد ہیں ان کا تحفظ کرے گی حکومت۔ انہوں نے کہا کہ جو نیوکلیئر اور میزائل پروگرام ہے اس پہ کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، اور کسی کو حق نہیں ہے کہ وہ پاکستان کو بتائے کہ وہ کس رینج کے میزائل رکھ سکتا ہے یا کس قسم کے ایٹمی ہتھیار رکھ سکتا ہے۔ یہ جو بات کی وزیر خزانہ نے، یہ انہوں نے اس لیے کی کیونکہ اس سے پہلے ان کے کولیگ جو ہے رضا ربانی صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے جو سینیٹر ہیں، انہوں نے سوال اٹھایا تھا اس حوالے سے، اور ان کے سوال پہ جواب دیتے ہوئے اسحاق ڈار صاحب نے یہ بات کی، سینٹ میں بیان دیا۔ اس پر obviously بہت بحث ہو رہی ہے ان دنوں سے۔ شاہ محمود قریشی صاحب، پاکستان تحریک انصاف کے جو سینئر رہنما ہیں، انہوں نے بھی گزشتہ روز اس پہ پریس کانفرنس کی اور پوچھا کہ اسحاق ڈار صاحب نے کیوں بیان دیا یہ سینٹ کے فلور سے۔ انہوں نے یہ کہا کہ وضاحت کرنی چاہیے اسحاق ڈار صاحب کو۔ اس کے بعد ایک آئی ایم ایف کی طرف سے بھی جو وضاحتی بیان ہے وہ سامنے آ گیا۔ ان کی جو نمائندہ ہے پاکستان میں ایسٹر پیریز، ان کا ایک بیان تھا، انہوں نے کہا کہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام سے متعلق جو قیاس آرائی ہو رہی ہے ان میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ آئی ایم ایف کی جو پاکستان سے گفتگو ہے وہ نیوکلیئر پروگرامز کے حوالے سے کہیں اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، صرف معاشی پالیسی کے حوالے سے گفتگو ہو رہی ہے۔ اور ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی اسحاق ڈار کی طرف سے بھی ایک وضاحتی جو بیان ہے وہ سامنے آ گیا ہے، جس میں انہوں نے پھر یہ بات دہرائی ہے کہ جو بات ہو رہی ہے آئی ایم ایف سے وہ محض معاشی صورتحال کے حوالے سے، اور انہوں نے یہ گفتگو سینٹ پہ صرف سوال کا جواب دیتے ہوئے کہی۔ اس سارے پہ گفتگو کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہے عبدالباسط صاحب، سابق سفیر ہیں، ہمیں جوائن کر رہے ہیں عزیر یونس صاحب بھی ماہر معاشیات ہے۔ ویلکم ٹو دا شو جینٹلمن۔ جی عزیر صاحب، سر آپ سے گفتگو کا آغاز کریں گے۔ سر obviously تاخیر بہت ہے آئی ایم ایف کے پروگرام میں، اور غالباً اس کی وجہ سے بھی یہ قیاس آرائی شروع ہوئی، اور آپ کو تو ہوگا سر کچھ دن پہلے بھی کوئی ایک بریفنگ دی گئی صحافیوں کو
जो बैकग्राउंड ब्रीफिंग थी, मगर उसमें भी कोई 1998 से मवाजना किया गया, तो मेरे ख्याल में वो भी कॉन्टेक्स्ट जो है वो बहुत ज़रूरी है, जिसकी वजह से जब ये बयान सामने आया तो एकदम लोगों ने अज्यूम किया कि सचमुच कोई कॉन्क्रीट गुफ्तगू हो रही है, जिसकी वजह से ये बयान भी देना पड़ा। जी बिल्कुल, शुक्रिया बहुत बहुत। और इसका कॉन्टेक्स्ट यही है कि ये बात शुरू होती है, मार्च 1 की रिपोर्ट है, डॉन अखबार में खयाली कयानी ने लिखी, गवर्नमेंट अनहैप्पी एज IMF शिफ्ट्स गोल पोस्ट, जहां डार साहब और फाइनेंस मिनिस्ट्री ने 1998 वाली बात की। उसके बाद जो है सेनेटर रब्बानी ने एक पब्लिक स्टेटमेंट इशू की, गालिबन ख़त था, और उसके बाद अब ये सेनेट में जो हुआ उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। जहाँ तक मेरी गुफ्तगू हुई है या वाशिंगटन में आला ओहदेदारान से, तो ये बात ना रेस की गई है IMF की तरफ से, ना इसके ऊपर कोई ऐसी डिस्कशन हुई है, ना ही IMF इन बातों पे डिस्कशन करता है। IMF ज़्यादा से ज़्यादा जो अगर क्लैरिटी मांगता है, अगेन इट हैज़ बिन डिनाइड एटलीस्ट इन माय प्राइवेट कॉन्वर्जेशंस, वो ये होता है कि आपके एक्सपेंसेस जो हैं मिलिट्री सिक्योरिटी साइड पे, उस पे अगर क्लैरिटी चाहिए हो फिस्कल डेफिसिट की असेसमेंट करने के लिए। तो ये एक बात का बतंगड़ बनाया जा रहा है, और मेरे नज़दीक ये इसलिए किया जा रहा है क्योंकि हुकूमत को खुद अब नज़र आ रहा है कि IMF का प्रोग्राम नहीं होना, तो उन्होंने ये बयानिया बनाना है कि हमने ये इसलिए नहीं किया क्योंकि हम कौमी मफाद में और न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, तो हमने IMF को खुदा हाफिज कह दिया। और आखिरी बात इसमें कि आज की जो सब्सिडी अनाउंसमेंट है, सही, ये भी एक क्लियर सिग्नल है कि ये आगे बात नहीं बढ़नी। अब चलें उज़ैर साहब, आपसे इन दोनों इश्यूज पे बात करेंगे, एक IMF के हवाले से जो आपने बात की और सब्सिडी की। अब्दुल बासित साहब को यहाँ गुफ्तगू में शामिल कर रहे हैं। अब्दुल बासित साहब, सर आपने सुनी उज़ैर साहब की बात, कि क्या एक कॉन्टेक्स्ट रहा है, क्यों ये इस किस्म की मुतनाज़ा बातें हो रही हैं और इस्लामाबाद में क्यों ये कयासराई हो रही है। सर आप बताएं, बहुत तजुर्बा है आपका वसी डिप्लोमेसी का, अगर इस तरह के कोई खदशात होते भी, कोई कंसर्न्स होते भी, क्या IMF के जरिए से ये पाकिस्तान के ऊपर इस तरह का दबाव, या किसी भी मुल्क पे फॉर दैट मैटर, क्या इस तरह का कोई दबाव डाला जा सकता है, कोई रिवायत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। मैं उज़ैर यूनुस साहब की बात से बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ कि IMF उसके जुरिस्डिक्शन में आते ही नहीं, उसके मैंडेट में ही नहीं है, और मुझे भी यही लगता है कि IMF ने कोई ऐसा इशू ये रेज नहीं किया होगा। देखिए, दो तीन बातें हैं। अगर ये सेनेटर रज़ा रब्बानी के हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे तो फिर मुनासिब यही था कि डिफेंस मिनिस्टर या फॉरेन मिनिस्टर बयान देते, सेनेट में आकर बता देते जो भी सूरत हाल है, तो बात बिल्कुल वाज़े हो जाती। और फिर ये जब वज़ीर ख़जाना ने ये एक्सप्लेन करने की कोशिश की और IMF का भी उसमें ज़िक्र किया, तो फिर ऑब्वियसली लामहला जो उज़ैर यूनुस साहब ने कहा है कि एक लिहाज से अब थोड़ा बहुत फेस सेविंग चाहिए हुकूमत को, कि भाई हमने इस वजह से ही नहीं किया क्योंकि हमारे पास ये प्रेशर थे। हालांकि दुनिया भर में ये लोग जानते हैं कि पाकिस्तान का जहाँ तक न्यूक्लियर प्रोग्राम है, हमारा मिसाइल प्रोग्राम है, हमने बड़े मुश्किल हालात में उसको कंटिन्यू किया, उस पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं हो सकता। और मुझे नहीं समझ में आती कि हम क्यों बार बार खुद ही दुनिया का फोकस अपने न्यूक्लियर मिसाइल प्रोग्राम में करते हैं। जिन ताकतों को थोड़ा बहुत एतमाद होता है अपने ऊपर, आपने कभी भारत से सुना है कि वो अपने प्रोग्राम के बारे में इस किस्म की बातें करें? ठीक है, मैं समझ सकता हूँ कि दुनिया ने कभी, ख़ास तौर पर वेस्टर्न ने, अमेरिका, इसराइल वगैरह ने हमारे न्यूक्लियर प्रोग्राम के बारे में हमेशा खदशात का इजहार किया है, लेकिन अब 1998 के बाद बहुत जो पानी है वो गुजर गया ब्रिजेस के नीचे से, तो अब हमें थोड़ा एतमाद का इजहार करना चाहिए और न्यूक्लियर प्रोग्राम और मिसाइल प्रोग्राम के बारे में इस तरह डिस्कस नहीं करना चाहिए। मुझे सेनेटर रब्बानी साहब पे भी हैरत होती है, बड़े सीनियर सेनेटर हैं, उनको भी इस किस्म के सवालात नहीं पूछने चाहिए थे। ठीक है, हम पे प्रेशर अभी भी हो सकते हैं, मैं उसको डिनाई नहीं करता। US ने शायद, अगर IMF के प्रोग्राम में कोई डिले हो भी रहा है तो मुमकिन है कि US की जाने से कोई प्रेशर हमारे ऊपर हो, लेकिन ये है कि हमें थोड़ा बहुत खुद एतमादी का इजहार करना चाहिए। और ये जो इस किस्म की हम पब्लिक डिस्कशन शुरू कर देते हैं अपने मिसाइल और न्यूक्लियर प्रोग्राम में, किसी तौर भी मुनासिब नहीं है। अब थोड़ी सी खुद एतमादी तो आ जानी चाहिए। बिल्कुल सही जी। नाजरीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटा सा ब्रेक। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे, मानो से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू करें उज़ैर यूनुस साहब से और अब्दुल बासित साहब से, और हम बात कर रहे हैं जो ये एक गुफ्तगू या क़यास आराई हम कह सकते हैं हो रही है न्यूक्लियर प्रोग्राम और IMF, पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम और IMF के हवाले से। जी उज़ैर साहब, आप जिक्र कर रहे थे अभी थोड़ी देर पहले कि एक तो आपको नहीं लग रहा कि अब IMF के साथ हम प्रोग्राम फाइनल कर पाएंगे। सर बहुत आपने जिसको कहते हैं ना कि एक लग रहा था कि जैसे यू आर क्वाइट सर्टन कि ऐसे नहीं होगा, और फिर आपने कहा कि अगर कोई गुंजाइश है भी तो ये जो पेट्रोल की सब्सिडी आज अनाउंस हुई है इसके बाद नहीं होगा। आप क्या दोनों पॉइंट्स को थोड़ा एक्सपैंड करेंगे सर? जी बिल्कुल। देखें, IMF से हर महीना तक हो गया जहां कहा जाता है फाइनेंस मिनिस्ट्री की तरफ से थोड़े दिनों में हो जाएगा फैसला। तो पिछले हफ्ता क्रिटिकल था, फिर फैसला नहीं हुआ, और उसके साथ ये बात हम जो न्यूक्लियर प्रोग्राम की कर रहे हैं और आज सब्सिडी की अनाउंसमेंट। तो अगर हुकूमत का कोई प्लान था कि एक प्रूडेंट फिस्कल साइड पे एक्सपेंस जो है कर्टेल करके मईशत चलाई जाएगी, तो आज की सब्सिडी बाद एटलीस्ट मेरे तो काफ़ी सवाल हैं कि उन टारगेट्स का क्या होगा और किस तरह ये पैसे पूरे किए जाएंगे, क्योंकि सिर्फ 3 महीने के अंदर अगर हम मोटा सा हिसाब लगाएं तो 100 अरब का खर्चा होगा इस सब्सिडी के रोल आउट के बाद। पहले तो होता है कि नहीं, ये नहीं मालूम, लेकिन आपने अनाउंस किया है उस वक्त जब आपकी SLA नहीं हुई, और इस हफ्ते इसके साथ साथ $2 अरब चाइना के सेफ डिपॉजिट्स वो ड्यू हैं। उसके बारे में भी कोई खबर नहीं। फॉरेन सेक्रेटरी बीजिंग गए थे, वहां से कोई अपडेट नहीं आई, सऊदी अरब से कोई अपडेट नहीं आई। तो ऑल द सिग्नल्स, अगर मैं सिग्नल्स पढ़ूं हुकूमत पाकिस्तान के, तो उनसे यही लगता है कि उन्हें भी मालूम है कि ये डील आगे नहीं बढ़नी। आई होप आई एम रॉन्ग, और इसलिए आई होप आई एम रॉन्ग क्योंकि अगर ये डील नहीं होती तो पाकिस्तान की मईशत में जो अदम इस्तेकाम है वो और बढ़ेगा, और ये ना हो तो बेहतर बात है। उज़ैर साहब, वेरी क्विकली बिफोर आई गो टू अब्दुल बासित साहब, सर ये जब हम कहते हैं, ये जरा एक्सप्लेन करिएगा कि हम कहते हैं कि IMF की डील नहीं हो रही, सर क्या इसमें कोई जिसको कहते हैं ना उर्दू में साफ जवाब मिल जाता है, या यही होगा कि ताखीर होती रहेगी, कोई खबर नहीं आएगी? जी, ताखीर होती रहेगी, और इवेंचुअली जो है IMF की कोई बोर्ड मीटिंग भी नियर टर्म में स्केड्यूल नहीं है, और अल्टीमेटली हुकूमत ने ही अनाउंस करना होगा कि जी अब ये नहीं हो रहे और हमारे पास पैसे पूरे नहीं आए। लेकिन मेरा अंदाज़ा ये है कि हुकूमत शायद ये अनाउंस भी ना करे, मार्केट इस बात को खुद ही रीड कर लेगी कि जब एडिशनल फाइनेंसिंग नहीं आएगी और रोल ओवर्स में मसला होगा, जिसे हम कहते हैं टुवर्ड्स अ डिसऑर्डरली डिफॉल्ट सिनेरियो, तो बात उस तरफ जाती हुई नज़र आ रही है, और ऑब्वियसली एक पॉलिटिकल क्राइसिस भी है मुल्क के अंदर। तो शायद ये अनाउंस करे बगैर भी डील माइट बी एज गुड एज डेड, एंड देन वी विल सी द रैमिफिकेशंस ऑफ दैट प्ले आउट इन द नेक्स्ट फ्यू वीक्स। शुक्रिया जी उज़ैर साहब। जी बासित साहब, आपने सुनी उज़ैर साहब की बात। सर कमिंग बैक टू द फैक्ट कि हमने तो हमेशा ये एक हम कहते सकते हैं पाकिस्तान को इत्मीनान रहा है कि हमारी जो दोस्त ममालिक हैं, जो हमारी फॉरेन पॉलिसी है वो इतनी कामयाब रहेगी कि हमारे जो ये माशी मसाइल हैं इनमें हमें मदद मिलती रहेगी। सर जो उज़ैर साहब की बात है, क्या इससे फिर हम ये समझें कि इस दफ़े हमारी फॉरेन पॉलिसी कामयाब नहीं रही? फॉरेन पॉलिसी के मैदान में तो बहुत से इश्यूज रहे हैं, और ये आज की बात नहीं है, बहुत सालों से ये मामलात हैं। हमने अपने दोस्तों को भी फॉर अ राइड लिया है, सच्ची बात तो ये है। और फिर देखिए दुनिया में कहाँ होता है कि आप 23rd या 22nd जो भी IMF का प्रोग्राम है, अभी तक हम अपने जो स्ट्रक्चरल इकोनॉमिक इश्यूज हैं उनको भी रिजॉल्व नहीं कर पाए। मिसाल के तौर पर आप सर्कुलर डेट ले लीजिए, स्टेट ओन इंटरप्राइजेस ले लीजिए, ये सारे वो इश्यूज हैं जो हमें बहुत पहले इनका कोई हल तलाश कर लेना चाहिए था। अब हमारे दोस्त ममालिक जो हैं उनके भी कंसर्न्स हैं कि भाई आप हमसे पैसा तो मांगते रहते हैं, लेकिन आप अपनी इकॉनमी को सही सफ्त में नहीं डालते, तो ये कब तक ये मामला चलेगा। मैं भी यही उम्मीद करता हूं कि अल्लाह करे कि IMF का प्रोग्राम हो जाए, क्योंकि इससे बहुत सी चीज़ें जुड़ी हुई हैं, और अगर IMF के प्रेशर में हम कोई सही काम कर लेते हैं तो ये भी बड़े उसके फार रीचिंग पॉजिटिव रिजल्ट्स होंगे मेरे ख्याल में। लेकिन क्वेश्चन ये है कि फॉरेन पॉलिसी कोई वैक्यूम में तो काम नहीं करती, उसके लिए आपको अपने अहदाफ बनाने पड़ते हैं, फिर उसके लिए डिप्लोमेसी को कंडक्ट करना पड़ता है। लेकिन हमारे यहाँ चूंकि इस वक्त इंटरनल इतने मसाइल हैं कि हमारी तवज्जो इन जो इश्यूज हैं, रियल इश्यूज हैं, उनकी तरफ जा ही नहीं रही बदकिस्मती के साथ।
बिल्कुल सही। जी उज़ैर साहब, वेरी क्विकली सर, आपने क्योंकि जिक्र भी किया कि आपने कुछ लोगों से बात की है, तो सर मसला अब अटका कहाँ हुआ है? कुछ लोग फॉरेन फंडिंग, जो हमारी एक्सटर्नल फंडिंग है, वो कहते हैं कि उसके हवाले से नंबर्स जो है उनमें अभी मसाइल हैं। कुछ लोग जो है वो ये कहते हैं कि नहीं, सियासी अदम इस्तेकाम इतना है कि शायद सारी दुनिया जो है वो इंतज़ार कर रही है कि ये ख़त्म हो। सर आपके ख्याल में मसला कहाँ है? क्यों ये जो ताख़ीर है ये अब किस वजह पे है, कहाँ फंसी हुई है? जी, असल मसला जहाँ तक मैं गैदर कर चुका हूँ वो ये है कि आईएमएफ इंतज़ार कर रहा है सऊदी अरब और चीन की कमिटमेंट्स पूरी होने का, और उनकी जो कमिटमेंट्स हैं ग़ालिबन $7 अरब टोटल नीड बनती है, तो उन्होंने पूरी कर दी। आईएमएफ का इसमें हिस्सा 1 अरब के आसपास है। तो उनका ये कहना है कि अगर हम 1 अरब दे देते हैं और चीन और सऊदी अरब, कतर, यूएई से बाकी फाइनेंसिंग रियलाइज़ नहीं होती, तो पाकिस्तान जो है वो 1 अरब लेके आईएमएफ के लेने के बाद भी डिफ़ॉल्ट कर जाएगा। और ये एक सिग्निफिकेंट रेप्यूटेशनल रिस्क है, कैपिटल रिस्क है आईएमएफ के लिए, क्योंकि आईएमएफ ये नहीं चाहेगा कि एक मुल्क जिसके साथ एसएलए हो, वो उसके चंद हफ्तों बाद डिफ़ॉल्ट कर जाए क्योंकि बाकी फाइनेंसिंग मटीरियलाइज़ नहीं हुई। तो वो जो कमिटमेंट्स हैं सऊदी अरब और चीन से बिलख़ुसूस, वो पूरी नहीं हो पा रही। मैंने इसीलिए कहा कि फॉरेन सेक्रेटरी बीजिंग गए, वहाँ से भी कोई मुस्बत बिग फंडिंग की बात नहीं की गई। सेफ डिपॉजिट्स इस हफ्ते ड्यू हैं, उसके ऊपर भी कोई अपडेट नहीं है। तो आई थिंक आईएमएफ का जो पॉइंट है वो ये है कि आपने जिन ममालिक से कमिटमेंट्स ली हैं, उन कमिटमेंट्स को रियलाइज़ करें। अगर वो रियलाइज़ नहीं होती तो आईएमएफ प्रोग्राम कैन नॉट मूव अहेड, क्योंकि यू स्टिल विल हैव अ फाइनेंसिंग गैप, एंड आई थिंक सही, असल जो मसला है वो यही है। बिल्कुल सही। जी बासित साहब, वी हैव अबाउट 30-40 सेकंड्स। सर आप कोई कंक्लूडिंग रिमार्क देना चाहें? मेरा मेरा ख्याल ये है कि सऊदी अरब और चाइना से पॉजिटिव रिस्पांस इवेंचुअली मिल जाएगा, और मैं भी होपफुल हूँ कि आईएमएफ का प्रोग्राम भी रियलाइज़ हो जाएगा, स्टाफ लेवल एग्रीमेंट भी हो जाएगा, क्योंकि चाइना जो हालात इस वक्त चल रहे हैं इस रीजन में, दुनिया भर में, तो मैं समझ मेरी मेरी असेसमेंट यही है कि चाइना और सऊदी अरब से हमें पॉजिटिव रिस्पांस मिल जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, आज के लिए बस इतना ही। वी टुमारो एट द सेम टाइम।